बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब, जो कि सदर हैं जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के, उनके आज उनके यहाँ आया हुआ हूँ और उनके मरकज़ में आया हुआ हूँ और मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने जब देखा सारा मामला, सारी लाइब्रेरी और चीज़ें वग़ैरह जो हैं, तो मुझे बदकिस्मती लगी कि मैं इससे पहले नहीं आ सका और ये मेरे मेरे इतना करीब है, यानी जहाँ मैं रहता हूँ, वहाँ पे, बाकी जगहों पे। तो एक तो सबसे पहले अलामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त निकाला और बड़े शॉर्ट नोटिस पे आपने जो है वो वक़्त निकाला। खैरियत से हैं? सेहत तबीयत ठीक है माशाअल्लाह? अच्छा, हम स्टार्ट जहाँ से करेंगे वो यही करेंगे कि कुछ फैमिली के बारे में बताएँ, कुछ ज़रिया माश के बारे में बताएँ, कुछ आमदनी के बारे में बताएँ, कुछ लाइफ़स्टाइल के बारे में बताएँ, कुछ गाड़ियों के बारे में बताएँ। किस तरह से लोग जो जानना चाहते हैं वो हम चाह रहे हैं, फैमिली मेंबर्स कौन-कौन हैं, तालीम कितनी कहाँ से है, इस बारे से हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैमिली बैकग्राउंड तो वैसे हमारा मारूफ है। अल्लामा इहसान इलाही ज़हीर शहीद रहिमहुल्लाह का मैं बेटा हूँ और मैं सबसे छोटा बेटा हूँ। बड़े भाई इब्तिसाम इलाही ज़हीर हैं, मारूफ हैं, वो भी मज़हबी स्कॉलर हैं। मैं खुद जो हूँ, मैंने जो तलीम, इब्तदाई तलीम, जहाँ तक आपका सवाल है, तो मैंने बचपन के अंदर, यानी जो पहला स्कूल था वो क्रिसेंट मॉडल स्कूल था, 5वीं तक वहाँ पर पढ़ा। उसके बाद मैंने हिफ्ज़ कुरान की सआदत हासिल की। कारी इदरीस आसम साहब हमारे मकतबा फ़िक्र के बहुत बड़े जय्यद कारी थे, उनके पास जाके मैंने हिफ्ज़ कुरान की सआदत हासिल की। उसके बाद माशाअल्लाह। मैं 2 साल MQ फाउंडेशन शादमान में ही एक स्कूल है वहाँ पे पढ़ा, लेकिन फिर जब मैट्रिक हो गया तो क्रिसेंट कॉलेज में दाखिल हुआ। फिर FSC वहाँ से करने के बाद BSc मैंने गवर्नमेंट कॉलेज जूलॉजी बॉटनी स्टैट में की। और उसके बाद एक टर्निंग पॉइंट, दोबारा हमारी फैमिली बैकग्राउंड चूँकि मजहबी थी, दीनी थी, तो जामिया रहमानिया, मारूफ दीनी इदारा लाहौर का, मैं वहाँ पे दाखिल हुआ। लेकिन मैंने उसातिज़ा से अलग भी पढ़ा। एक तो तक क्लासों में पढ़ना और अलग भी पढ़ा। रमज़ान सल्फ़ी साहब मेरे उस्ताद थे, हफ़ीज़ुर्रहमान लखवी साहब मारूफ ये अहले हदीस उलमा में से हैं, उनसे पढ़ा। शफ़ीक मदनी साहब से पढ़ा। 2 साल मैंने जब यहाँ पे तालीम मुकम्मल की और उसके बाद BSc के बाद मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से मैथ कम्युनिकेशन में मास्टर्स किया। तो जब मेरा मास्टर मुकम्मल हुआ, होने वाला था, अभी रिज़ल्ट आना था, तो मेरा मदीना यूनिवर्सिटी में दाखिला हो गया। तो मैंने अपने उस्ताद से मशवरा किया। उन्होंने कहा अरबी जो लैंग्वेज है ना, बोलना ज़रूर सीखनी चाहिए, आपको आती है, पढ़ने में आती है, आपने इल्म तो हासिल कर लिया है बुनियादी। तो फिर मैंने 2 साल वहाँ पे महदुल लुगा, स्पेशलाइजेशन इन अरबिक लैंग्वेज होता है, सिर्फ वो बोल चाल की समझे। 2 साल वहाँ से पढ़ के आया। फिर मैंने आके मास्टर्स किए, अरबिक के अंदर किया, इस्लामिक स्टडीज़ में किया, पॉलिटिकल साइंस में किया, फिर मैंने MPhil किया। अब मैं PhD स्कॉलर यहाँ पे UOL में। तो ये तो है कि एजुकेशनल, दुनियावी तलीम भी दुनियावी। साथ साथ जारी रही और उसके अलावा दीनी तलीम भी साथ साथ जारी रही। जहाँ तक दीगर फैमिली मेम्बर्स का ताल्लुक है, हम 3 भाई हैं, 5 हमारी बहनें हैं और अल्लाह के फजल करम से वो जो इब्तिसाम भाई का मरकज़ है, जो वालिद मोहतरम ने जिसकी बुनियाद रखी थी, वो लॉरेंस गार्डन के सामने है। और लाहौर की हमारे मसलक में सबसे बड़ी तरावी वहाँ पे होती है। वहाँ पे मेरा भांजा डॉक्टर सुबैल इकराम वहाँ पे वो तरावी की इमामत करवाता है। और इसी तरह अल्लाह के फजल करम से जिस मरकज़ में आप बैठे हैं, ये ख़वातीन की लाहौर में सबसे बड़ी इंडिपेंडेंट मस्जिद यहाँ पे है। यानी यहाँ पे 1400 ख़वातीन की नमाज़ पढ़ने की गुंजाइश है और हर जुम्मे में तकरीबन 600-700 ख़वातीन जुम्मा आके पढ़ती हैं। हमारे मुआशरे में आपको पता है जुम्मा पढ़ने का ट्रेंड ख़वातीन का नहीं है। तो रमज़ान के अंदर भी अल्लाह के फजल करम से यहाँ तकरीबन सबसे बड़ा दरस कुरान के अंदर, जो मैं खुलासा कुरान बयान करता हूँ, सबसे बड़ा लाहौर का इज्तिमा दरस कुरान का होता है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी चीज़ें रह गई हैं। बाकी आप पूछते जाएँ, मैं बताता जाऊँगा। ज़रिया माश क्या है? ज़रिया माश, आमदनी कितनी है? हाँ, गाड़ियाँ कौन-कौन सी रखी हुई हैं? ज़रिया माश के हवाले से एक बात मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ। हमारा ताल्लुक शेख फैमिली से था। मेरे दादा ने मेरे वालिद को शौक़ से आलिम दीन बनाया था और वो सियालकोट के एक बड़े मतवब्बल घराने के शख्स थे, हाजी ज़हूर इलाही। और मेरे जो परदादा थे हाजी अहमद दीन, वो पूरा मोहल्ला अहमदपुरा आज वहाँ पे सियालकोट में मौजूद है, उनके नाम के ऊपर है। तो उन्होंने अपने रिश्तेदारों के अंदर वो फ्री में उनको घर दिए कि आप इधर रह लो, इधर रह लो। अल्हम्दुलिल्लाह अब तो वो पूरी बिरादरी वहाँ पे आबाद है। तो मेरे दादा उस दौर में अमीर तरीन शख्स थे, जिस दौर में उन्होंने अपने बेटे को आलिम दीन बनाने का इरादा किया। और एक दिलचस्प बात है, ये आपके लिए भी शायद दिलचस्प हो, मेरे वालिद को जब उन्होंने मदरसा में दाखिल करवाया तो गुजरावाला वो मदरसे में आए, तो मेरे दादा सियालकोट में थे। तो उन्होंने स्पेशल एक मुलाज़िम सिर्फ इस काम के लिए रखा कि मेरे वालिद मोहतरम को वो खाना दे के आए।
اچھا۔ اور ان سے پوچھا گیا کہ آپ یہ کیا اتنا اقبال صاحب کو بھیجتے ہیں، وہ ہر روز کھانا دے کے جاتا ہے لاتا ہے، یہ ایک آپ نے مستقل. انہوں نے کہا میں اپنے بیٹے کو زکوٰۃ کی روٹی نہیں کھلانا چاہتا، حالانکہ جائز ہے. امیر بندے کا بچہ بھی کسی مدرسے میں پڑھے، وہاں سے کھانا کھائے، یہ اس کے لیے حلال ہے. لیکن بس ان کی یہ سوچ فکر تھی کہ میں نے اپنے بیٹے کے منہ میں زکوٰۃ کا نوالا نہیں ڈالنا. اس کے بعد میرے والد کی ہر ہسٹری ہے، وہ بہت بڑے عالم دین بن گئے. وہ ان کا ایک الگ ایک اگر تعارف اگر پروگرام ہو تو مکمل پروگرام درکار ہے. بہرحال پھر میرے والد صاحب چونکہ ایک کاروباری گھرانے کے ساتھ تھے، میرے دادا کی اس وقت 65 کے قریب لومیں تھی، تو وہ یعنی بڑے امیر کبیر تھے. تو میرے والد کو وہ یعنی آپ سمجھے شیخ برادری ہماری، وہ پیدائشی ایم بی ہوتے ہیں. تو والد صاحب آ کے انہوں نے بھی بزنس کیا. میرے والد صاحب نے کچھ کتابیں بھی لکھی. جب وہ زمانہ طالب علمی میں تھے تو ایک کتاب ان کی تھی قادیانیت. تو جب وہ قادیانیت ابھی انہوں نے وہاں سے مدینہ یونیورسٹی سے فارغ نہیں تھے ہوئے، تو انہوں نے کہا اپنے ٹیچر سے کہ میں لکھنا چاہتا ہوں کہ میں خریج جامعہ اسلامیہ ہوں، یعنی میں یہاں سے متخرج ہوں، یعنی میں پاس کر چکا ہوں، تاکہ میری کتاب کی کوئی ویلیو بنے. تو انہوں نے کہا آپ لکھیں. تو میرے والد صاحب نے ذرائع مزاح ان سے پوچھا اگر میں فیل ہو گیا، تو شیخ ابن باز نے کہا اگر آپ فیل ہو گیا ہم مدینہ یونیورسٹی بند کر دیں گے. ارے واہ، تو یہ انہوں واہ، نے پھر سب سے آپ کو میں ٹرننگ پوائنٹ والد صاحب کے کاروبار کا بتاؤں، وہ کتاب دیکھیں لکھی اللہ کے لیے تھی، لیکن اس کا پہلا آرڈر ہی 1 لاکھ سے زائد کتابوں کا آ گیا کہ پوری دنیا میں قادیانیوں کے بارے میں اویئرنیس پھیلائی جائے. بزنس میرے والد صاحب کا اول کتابوں کا تھا. پھر پراپرٹی کا بزنس انہوں نے لاہور میں کیا. سارے جو یہاں کے علاقے کے لوگ ہیں یا پراپرٹی ڈیلرز ہیں ان کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں. یعنی انہوں نے دین کے ساتھ معیشت کو، یہ نہیں کہ دین کو روزگار نہیں بنانا جائز ہے، میں ان کو کنڈیم نہیں کرتا جو لوگ مطلب قرآن پڑھاتے ہیں. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں جی قرآن پڑھانے کا پیسہ لینا 100% جائز ہے، تعلیم دینے کا پیسہ اس کو معاوضہ لینا جائز ہے. لیکن میرے والد محترم نے یہ ایٹیچیوڈ نہیں اپنایا، کاروبار کیا. دادا امیر تھے. اللہ کے فضل و کرم سے تحدیث نعمت کے طور پہ بتانا چاہتا ہوں جی، کہ میرے دادا جب دنیا سے گئے ہیں نا تو اپنے بچے کے لیے، ایک بیٹے کے لیے 10-10 کروڑ کی وراثت چھوڑ کے گئے. ارے واہ، اتنے امیر تھے. تو لیکن میرے والد کو تو نہیں ملی. آپ کو پتہ ہے اہل حدیثوں میں یتیم پوتوں کی وراثت نہیں ہوتی. تو میرے والد صاحب کی چونکہ ڈیتھ میرے دادا کی زندگی میں ہو گئی تھی نا، تو اس لیے ان کو نہیں ملی. میں ویسے بتا رہا ہوں کہ خاندان، فیملی، یہ سارا بیک گراؤنڈ کاروباری تھا. تو اللہ کے فضل و کرم سے جب ہم بھی جوان ہوئے ہیں، ہم نے بھی بزنس کیا، کاروبار کیا. میں نے امبرائڈری کی الحمدللہ 2000 میں پورے لاہور میں سب سے زیادہ مشینیں میری تھیں. امبرائڈری کا بزنس کیا. الحافظ امبرائڈری، الحاکم امبرائڈری پورے لاہور میں معروف ہے. آج بھی آدم مارکیٹ کے اندر ہمارے کلائنٹس موجود ہیں. وہ کام لیکن بہت زیادہ توجہ طلب اور محنت طلب تھا. وہ دین کے ساتھ میں نے یہ سمجھا کہ یہ کاروبار فل ٹائم یا وہ کام کرے یا بندہ یہ کام، کیونکہ اس میں لیبر انوالو ہے. کسی کام میں لیبر انوالو ہو تو آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے. سینکڑوں لیبر کے لڑکے ہوتے ہیں. تو پھر میں نے پراپرٹی میں کام کنورٹ کیا. تو اللہ کے فضل و کرم سے جب میں نے کیا، باقی 3 بھائیوں نے بھی کیا، حتیٰ کہ میرے بانجے نے بھی، یہ جو ڈاکٹر جی، سمیع علی جی، کرام ہے. جی، پھر جی، ہمارا میری ملاقات بڑی اچھی اور بڑا اچھا انہوں نے اپنا سارا وہ بتایا ہوا ہے. اچھا بس پھر ہماری ساری فیملی آپ یہ سمجھیں اس ٹائم پراپرٹی کا بزنس کر رہی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے اچھا بزنس ہے. اور بہرحال جو گاڑیوں کا شوق ہے یا گاڑیوں کا معاملہ ہے وہ میرے پاس اس لیول کی نہیں ہے جو ڈاکٹر صاحب کے پاس ہے، ڈاکٹر سمیع کے پاس. یعنی میرے پاس ایک ٹویوٹا کرولا ہے اور ایک کیا سورنٹو ہے.